अस्सलाम वालेकुम। 28 जनवरी 2024 को मैंने एक वीडियो अपलोड की थी जिसमें तफसील से ये बयान कर दिया था कि पाक फ़िज़ाइया किस तरह की तैयारियां कर रही है और इंशाअल्लाह आइंदा किसी भी मार्के में पाक फ़िज़ाइया इंडियन एयर फोर्स को किस तरह पछाड़ेगी। अल्लाह ताला का करम है, उसका एहसान है कि पाक फ़िज़ाइया ने कौम को मायूस नहीं किया। आज मैं वो वीडियो दोबारा अपलोड कर रहा हूँ ताकि आप ये देखें, समझें और सोचें कि पाक फ़िज़ाइया ने अपने आप को किस तरह तैयार किया था और मैंने आपको किस तरह ख़बर दी थी। वीडियो थोड़ी सी तवील है, 6-7-8 मिनट की, लेकिन रिक्वेस्ट करूँगा कि पूरी वीडियो देखें, तो आपको पता चल जाएगा कि मई 2025 में पाक फ़िज़ाइया ने जो मार्का मारा है वो किस तरह मारा है। बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन किराम, अस्सलाम वालेकुम। आपको याद होगा 2 रोज़ कबल मैंने आपसे वादा किया था कि मैं आपको अंदर की खबर दूंगा कि पाक फ़िज़ाइया ने किस तरह भारत की फ़िज़ाइया को चेकमेट किया है और राफ़ेल की इंडक्शन और S-400 की इंडक्शन और ब्रह्मोस को किस तरह न्यूट्रलाइज़ किया है कि भारतीय फ़िज़ाइया के सरबराह ने मोहतरम मोदी साहब को साफ जवाब दे दिया कि हम किसी किस्म की कोई कार्रवाई पाकिस्तान के ख़िलाफ़ नहीं कर सकते क्योंकि पाक फ़िज़ाइया अब हमसे बहुत आगे निकल गई। आज मैं आपको अंदर की खबर दूंगा और इसमें कुछ मेरा तज्ज़िया भी शामिल होगा कि जब मैंने सरगोदा का दौरा किया, यानी PF बेस मुसफ़ का, और हमने वहाँ जाके विज़िट किया एरोस्पेस सेंटर ऑफ एक्सीलेंस एस, तो जनाब वाला, मैंने भी 36 साल जहाज़ उड़ाया, मेरी आंखें खुल गई। और मेरे साथ जो पुराने मेरे सीनियर थे उन्होंने भी यही कहा कि यार हम कौन सा जहाज़ उड़ाते रहे हैं। तो सुनिए, एस की इस्टेब्लिशमेंट 2015 में एयर चीफ मार्शल सुहेल अमान ने की। सरगोदा खुद वो CCS में रह चुके थे, उन्हें इस चीज़ का इल्म था और उस वक्त उसका मकसद था ट्रेनिंग, इवेल्युएशन एंड कंटेम्प्रेरी रीजनल एंड ग्लोबल एयर वॉरफेयर रिसर्च रिक्वायरमेंट। उन्होंने एस को भरपूर तरीके से हवाबाज़ों में मुतारिफ़ कराया और हमारे हवाबाज़ों ने भरपूर ट्रेनिंग। मकसद क्या था कि नई नई टैक्टिक्स डेवलप करेंगे एयर कॉम्बैट में और दुश्मन को किस तरह गिराना है वो करेंगे। एयर चीफ मार्शल मुजाहिद अनवर ख़ान के दौरे में एक्सपेंशन हुई है इसमें, और उसका फ़ायदा और उसका समर मिला फरवरी 2019 में, जब अभिनंदन जाते वक्त कह गया कि द टी वॉज फैंटास्टिक। 18 मार्च 2021 को मुजाहिद अनवर ख़ान ने कमांड हैंड ओवर की ज़हीर अहमद बाबर। बाबर साहब सबसे पहले सरगोदा गए, यानी PF बेस मुसफ़ गए और एस का विज़िट किया। और उस वक्त जो एस में लोग थे, हमारे अफसरान थे, पायलट थे, एयर कंट्रोलर्स थे, उनको कहा कि रिक्वायरमेंट डेवलप करें, इस इदारे को हमने हायर हाइट्स पे ले जाना है। सिर्फ इतना कह के वो वापस आ गए और उन्होंने कहा इसके लिए आपको जो रिसोर्सेज चाहिए वो मुहैया किए जाएंगे। यानी उन्होंने अपना विजन दिया और रिसोर्सेज दे दिया। उसके बाद हमारे हवाबाज़ों ने, हमारे कंट्रोलर्स ने, एयर ट्रैफिक के भी और एयर डिफेंस के भी और इंजीनियर्स ने एक शाहकार पैदा किया, एक शाहकार डेवलप किया। मौका मिले तो ज़रूर जाके देखिएगा। स्टेट ऑफ द आर्ट इनेबलिंग इन्वायरमेंट, जहाँ पे हवाबाज, कंट्रोलर्स, आर्मी के लोग, नेवी के लोग एक साथ बैठ के प्लान करते हैं कि हमें जो मिशन दिया गया है उसको हमने किस तरह अकम्प्लिश करना है। इसी फैसिलिटी को अभी रिसेंटली आयरन शील्ड एक्सरसाइज में दुनिया की 11 एयर फोर्सेस ने इस्तेमाल किया। दुनिया की 11 एयर फोर्सेस ने उसको इस्तेमाल किया और जाते वक्त अंग्रेज़ कह गया
کہ سر یو ہیو گون بیونڈ اس. جس دن میں نے یہ دورہ کیا اسی دن میں نے پاک فضائیہ کو BPT دے دی ورسز انڈین ایئر فورس. اب آپ پوچھیں گے کہ BPT کیا ہے. آپ ایئر فورس میں کسی سے بھی پوچھیں کہ BPT کیا ہے تو وہ آپ کو کہہ دے گا بیسٹ پائلٹ ٹرافی. جی ہاں، میں نے بیسٹ پائلٹ ٹرافی PAF کو یوں ہی نہیں دے دی، بلکہ اپنی تحقیق اور تجزیے کی بنیاد پہ دی. لیکن میری BPT جو ہے وہ بیسٹ پائلٹ ٹرافی نہیں ہے. اس کی ایکسپلینیشن کچھ اور ہے، میں آپ کو بتاتا ہوں. میرا B ہے بیونڈ دا اسپیس. وائی؟ جب میں نے وہاں جا کے ہوا بازوں سے بات کی، جبکہ اس سے پہلے میں ایئر چیف سے مل چکا تھا اور بریفنگ لے چکا تھا، تو میں نے محسوس کیا کہ یہ ہوا باز جو ہیں یہ تو ایئر کامبیٹ کی بات ہی نہیں کر رہے، یہ تو ایروسپیس کامبیٹ کی بات کر رہے ہیں. تب میں نے محسوس کیا کہ یہ اب اس دور سے آگے نکل چکے ہیں. انہیں جو ویژن ظہیر بابر صاحب نے دیا تھا اس کو انہوں نے ڈپلوائے کر دیا اور اسے ایبزارب کیا، نئی نئی ٹیکٹکس ڈیولپ کی، انیبلنگ انوائرمنٹ تھی، نئے آپریشنز روم ڈیولپ کیے. اور ایبور جو یعنی ایئر بورن آپریشن سینٹرز میں نے وہاں جا کے دیکھے، دے ور جسٹ لائک کہ ویڈیو گیمز ہو رہی ہیں. جو کسی زمانے میں ہم نے فلوریڈا میں جا کے دیکھا تھا امریکن سینٹرز کو، یا قطر کے العدید بیس پہ ان کے امریکن کے سینٹرز دیکھے تھے، بالکل ان کو ریپلیکیٹ کر لیا، بلکہ کچھ جگہوں پہ ان سے بہتر ہو گئے ماشاءاللہ سے. یہ سب ممکن صرف اس وقت ہی ہو سکتا ہے جب لیڈرشپ کی طرف سے آپ کو سپورٹ ہو، اور مکمل سپورٹ تھی. وہاں ہوا بازوں سے بات کر کے اور کنٹرولر سے بات کر کے مجھے احساس ہوا کہ وہ اب سمپل ایئر کامبیٹ کی بات نہیں کر رہے. تو اس لیے میرا B جو ہے وہ بیونڈ دا اسپیس ہے. اور یہ اسپیس صرف خلا والا اسپیس نہیں ہے، اس میں گراؤنڈ اسپیسز بھی شامل ہیں، سی بیڈ اسپیسز بھی شامل ہیں، ایرو اسپیس کی اسپیسز بھی شامل ہیں. اور میرا P ہے پینیٹریشن. جی ہاں، الحمدللہ پاک فضائیہ نے V400 سے وہ پینیٹریشن اچیو کر لی ہے، یا پینیٹریٹیبلٹی اچیو کر لی ہے، کہ دشمن ملٹی لیئر ڈیفنس سسٹمز بھی اس کو اپنے ہدف پہ پہنچنے سے انشاءاللہ نہیں روک سکیں گے. میرا T ہے ٹریسیبلٹی. یہ ٹرافی نہیں ہے، ٹریکیبلٹی نہیں ہے، ٹریسیبلٹی. ٹریسیبلٹی اور ٹریکیبلٹی میں میجر ڈفرنس یہ ہے کہ ٹریسیبلٹی جو ہے وہ آپ کو ٹریک کرتی ہے، آپ کو لے جاتی ہے، آپ کو اس کے تھرو پروسیس کے تھرو گزارتی ہے، جس میں آپ ڈیزائن سے لے کے ڈیولپمنٹ، پروڈکشن اور ڈپلائمنٹ، امپلائمنٹ تک کو ٹریک کر سکتے ہیں، ٹریس کر سکتے ہیں. اور جب سے پاک فضائیہ نے ٹریسیبلٹی اچیو کی ہے، یقین کیجئے انڈین ایئر فورس کے چیف کو نیند نہیں آتی. کیونکہ اگر پاک فضائیہ نے یہ چیز اچیو نہ کی ہوتی تو راتوں رات نہ J-10C آتے اور نہ J-31 کا معاہدہ ہوتا، جو انشاءاللہ 1 سے 1.5 سال میں پاکستان میں پہنچ جائیں گے. اب انڈین ایئر فورس نے مودی صاحب کو بتا دیا کہ رافیل کے بارے میں آپ کے جو خیالات تھے کہ رافیل آ جاتا تو شاید فروری 19 نہ ہوتا، اب آپ بھول جائیے. پاکستان ایئر فورس رافیل کا توڑ جان چکی ہے. برائے مہربانی ہمیں کوئی اور جہاز لے کے دیجیے. اب وہ F-22 یا F-35 کی طرف سوچ رہے ہیں، لیکن الحمدللہ ہم نے اس کا بندوبست کر لیا ہے. جب میں ہم کہتا ہوں تو اس کا مطلب پاک فضائیہ ہے، پاکستان ہے. تو دعائیں پاک فضائیہ کے لیے، پاک فضائیہ کی قیادت کے لیے، پاک فضائیہ کے ہر ممبر کے لیے، پوری ٹیم بابر کے لیے، پاکستان کے لیے. انشاءاللہ پاک فضائیہ آپ کو مایوس نہیں کرے گی. آپ کو بہت شکریہ. اللہ حافظ.